बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम पाकिस्तान में शुरू होने वाली सियासी जंग की तरफ आते हैं। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने मुज़फ़्फ़राबाद में एक जलसे से खिताब किया, जहां उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को करप्शन पर सख्त तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा, आज इलेक्शन का दिन करीब है, इसलिए कुछ लोग यहाँ आकर शिकवे, शिकायतें और इल्ज़ामात लगा रहे हैं। मैं इनसे मोहब्बत से सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि आखिर वो इल्ज़ाम किस पर लगा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत तो इन्हीं की है जिनके अपने सूबों की सड़कें टूटी हों, और वो आज़ाद कश्मीर की सड़कें कैसे बनाएंगे। जिनके अपने सूबों में लोग इलाज के लिए दर बदर की ठोकरें खाते फिरते हों, वो यहाँ सेहत की बेहतरीन सहूलतें कैसे दे सकते हैं। और जिनके अपने सूबों के वसाइल करप्शन की नज़र हो जाते हैं, वो आज़ाद कश्मीर के अवाम का हक कैसे अदा करेंगे। दूसरी जानब आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुट्टो जरदारी ने भी आज़ाद कश्मीर में एक जलसे से खिताब किया और मुस्लिम लीग नून को सख्त जवाब दिया। उन्होंने कहा, मैं अपनी बहन मरियम नवाज से अदब एहतराम के साथ कहना चाहता हूँ कि पहले अपने वालिद से भी पूछ ले कि वो 3 मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रह चुके हैं। अगर सड़कें बनानी थी पहले बना कर दिखाते। क्या इनके नज़दीक सिर्फ रायविंड ही पंजाब है? क्या उन्होंने कभी चोलस्तान, डीजी खान, राजनपुर, पहाड़ी, बखर के अवाम की हालत देखी? बिलावल भुट्टो ने मजीद तनकीद करते हुए कहा, 3 मरतबा वज़ीर आज़म रहने वाले मियां नवाज शरीफ आज आज़ाद कश्मीर जाकर बड़े बड़े वादे, जलसे, इस्लाहात की बात कर रहे हैं। जलसों में असल मकसद सिर्फ यह है कि वो रायविंड का एक शहरी आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बनना चाहता है। इसी बयान के बाद नवाज शरीफ की तकरीर सियासी हलकों में भी ज़ेर बहस आ गई। नवाज शरीफ के बयान पर होने वाली इस बहस के बाद प्रोग्राम में एक निजी चैनल प्रोग्राम पर वफाकी वज़ीर कानून अकील मालिक से सवाल किया गया कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस सख्त बयानबाजी के क्या असरात बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और वफाक में कायम इत्तेहाद पर पड़ सकते हैं। क्या जहाँ दोनों जमातें मुख्तलिफ सतह पर एक साथ हुकूमत का हिस्सा हैं, वहाँ पर ये असरात पड़ सकते हैं। इस सवाल के जवाब में अकील मलिक ने कहा, सबसे पहले तो मैं मरियम नवाज साहबा की तकरीर का जिक्र करना चाहूँगा। उन्होंने किसी जमात का नाम नहीं लिया, उन्होंने तनकीद किसी जमात पर नहीं की, लेकिन उन्होंने ऐसे हकाइक बयान किए जिनकी वजह से कुछ लोगों को तकलीफ ज़रूर हुई है। अगर इनके बयान पर इतना रद्द-ए-अमल आया है तो इसका मतलब यह है कि बात हकीकत पर मबनी थी। उन्होंने मज़ीद कहा, जब भी पाकिस्तान में तरक्की हुई, चाहे पंजाब में हो, आज़ाद कश्मीर में हो, मुल्क का कोई और हिस्सा हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने बड़े बड़े मंसूबे मुकम्मल किए, मोटरवेज बनवाई, हस्पताल कायम किए, यूनिवर्सिटियां बनवाई। मियां नवाज शरीफ ने अपने दौरे हुकूमत में मानसेरा, मुजफ्फराबाद और मीरपुर को मिलाने वाले शाहरा के मंसूबे की मंजूरी दी, लेकिन बदकिस्मती से वो मंसूबे मुकम्मल ना हो सका क्योंकि 2017 में इनकी हुकूमत ख़त्म कर दी गई। इन्हें पनामा केस के बजाय अकामा की बुनियाद पर नाअहल कर दिया गया, जिससे तरक्की का सफर भी मुतासिर हुआ। उन्होंने मजीद कहा, जहाँ तक बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और दीगर सूबों में इत्तेहाद का तल्लक है, सब जानते हैं कि मुख्तलिफ सियासी जमातें हालात के मुताबिक मिलकर हुकूमतें बनाती हैं, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि एक जमात दूसरे की कारकर्दगी पर तनकीद नहीं कर सकती। अवाम सब कुछ देख रहे हैं और इन्हें मालूम है कि कौन किस हुकूमत का हिस्सा है और किसकी क्या जिम्मेदारी है। मलिक अकील का मजीद कहना था, उन्होंने मजीद कहा, ये कहना दुरुस्त नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हुकूमत चलाना नहीं आता या वो अपने वादे पूरे नहीं करेगी। हमारी जमात ने जब भी अवाम से वादा किया, इसे पूरा करने की कोशिश की। जनूबी पंजाब समेत मुख्तलिफ इलाकों में तरक्याती मनसूबे मुकम्मल किए गए, ग्रीन बस सर्विस शुरू की गई और अवामी फलाह के लिए मतअद्दिद इक़दाम किए गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील इनाम मेमन से सवाल किया गया कि आज़ाद कश्मीर में इंटरनेट की बंदिश पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है। क्या ये मसला वाकई इंतखाबी मुहिम पर असरअंदाज हो रहा है? और क्या मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक दूसरे पर तनकीद सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग है, या इसके पीछे कोई हकीकत भी मौजूद है, या बस ये एक दूसरे पर तनकीद करना, वक्ती इलेक्शन के दौरान तनकीद कर रहे हैं? इस सवाल के जवाब में शर्जील मेमन ने कहा
سب سے پہلے تو میں انٹرنیٹ کے مسئلے پر بات کرنا چاہوں گا۔ آج کے دور میں انٹرنیٹ کوئی عیش آرام کی چیز نہیں بلکہ ایک بنیادی ضرورت بن چکا ہے۔ ووٹر کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے جان سکے کہ کون سا امیدوار کا کیا منشور ہے، کیا پیش کر رہا ہے منشور، اور عوام سے کیا وعدے کر رہا ہے۔ اس لیے ہم نے الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا کہ انٹرنیٹ سروس فوری بحال کی جائے تاکہ انتخابی عمل شفاف رہے۔ انہوں نے مزید کہا، جہاں تک وفاقی حکومت کا تعلق ہے، ہمیں یہ بھی اعتراض ہے کہ وفاقی وزراء اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سرکاری عہدوں پر ہوتے ہوئے انتخابی مہم چلا رہی ہیں۔ یہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نے اعتراض کیا ہے۔ ہمارے نزدیک یہ الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے، لیکن الیکشن کمیشن کو اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے تاکہ تمام جماعتوں کو برابر کے مواقع مل سکے۔ شرجیل میمن نے مزید کہا، گلگت بلتستان کے انتخابات میں پاکستان مسلم لیگ نون نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے، لیکن عوام نے انہیں وہ حمایت نہیں دی جس کی انہوں نے توقع کی تھی۔ آج آزاد کشمیر میں عوام کے اجتماعات خود بتا رہے ہیں کہ لوگ کس جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا، انتخابی مہم کے دوران ترقیاتی منصوبوں اور نئی سہولتوں کے اعلانات کرنا بھی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ اگر یہ منصوبے پہلے سے تیار تھے تو ان کا اعلان پہلے کیوں نہیں کیا گیا؟ ان کا اعلان الیکشن کے دنوں میں ہی کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایسی باتوں سے انتخابی عمل کی شفافیت پر سوال اٹھتے ہیں۔ شرجیل میمن نے مزید اپنی گفتگو جاری رکھتے ہوئے کہا، مسلم لیگ نون یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ صرف اسی نے ترقیاتی کام کیے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عوام سب کچھ جانتے ہیں۔ اگر پنجاب میں واقعی ہر شعبے میں مثالی کام ہوا ہے تو آج بھی لوگ علاج کے لیے دوسرے صوبوں کا رخ نہ کرتے۔ سندھ کے بڑے سرکاری ہسپتالوں میں روزانہ پنجاب سمیت دیگر صوبوں سے ہزاروں مریض علاج کے لیے آتے ہیں اور اس کا مکمل ریکارڈ موجود ہے۔ انہوں نے مزید اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا، کل مریم نواز صاحبہ نے کرپشن کا ذکر کیا، لیکن اگر کرپشن کی بات کی جائے تو عوام یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت میں کتنی کرپشن ہے۔ حکومت بنتے ہی سب سے پہلے اپنے رہنماؤں کے مقدمات ختم کرائے گئے، اس لیے دوسروں پر تنقید کرنے سے پہلے اپنی کارکردگی اور اپنی کرپشن کا بھی جائزہ لینا چاہیے۔ اچھا، ایک سوال یہ ہے، آپ کے نزدیک اگر مسلم لیگ نون اتنی ہی کرپٹ ہے تو پھر وفاق میں آپ نے انہیں حکومت بنانے کے لیے ووٹ کیوں دیا؟ یہ ان سے سوال کیا گیا تھا شرجیل میمن سے، تو انہوں نے جواب دیا، 2024 کے انتخابات کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکزی قیادت نے سب سے پہلے تحریک انصاف سے رابطہ کیا تھا، ایک وسیع اتفاق رائے سے حکومت بن سکے، لیکن تحریک انصاف نے حکومت سازی میں شامل ہونے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ملک کو سیاسی بحران سے بچانے اور جمہوری نظام کو جاری رکھنے کے لیے ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کی حمایت کا فیصلہ کیا۔ ہمارا مقصد صرف یہ تھا کہ نظام چلتا رہے، کیونکہ ہماری نظر میں کمزور جمہوریت بھی غیر جمہوری صورتحال سے بہتر ہوتی ہے۔ گفتگو کے اختتام پر شرجیل میمن نے کہا، وفاق میں ہماری حمایت کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہم پاکستان مسلم لیگ کے نون کے ہر فیصلے سے اتفاق کرتے ہیں۔ جہاں ہمیں غلطی نظر آئے وہاں ہم تنقید بھی کریں گے،